अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीनों हजरात, मैं अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक से इस वीडियो में ये बताने की कोशिश करूँगा कि क्या सफ़ेद बालों को रंगना वाजिब है। क्या जो लोग सफ़ेद बालों में काला कलर करते हैं वो काला कलर करना हराम है, नाजायज़ है, मकरूह है। इसी तरह से कौन से सहाबा थे जो अपने सर और दाढ़ी के सफ़ेद बालों को सफ़ेद ही रखा करते थे, उस पर कोई कलर नहीं इस्तेमाल करते थे। इसी तरह से क्या औरतें अपने सफ़ेद बालों में काला कलर लगा सकती हैं। इन तमाम बातों को मैं पूरे हवाले के साथ आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हक बात और सच बात कहने की तौफीक अता फरमाए, और जो हमसे लफ्जी तौर पर कहने में खताएं हों अल्लाह तबारक व तआला उसको माफ़ फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे जिस दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीनों हजरात, अक्सर व बेशतर ऐसे मौलवी हजरात डिग्री याफ्ता आपको मिलेंगे जो इस किस्म का फतवा देते हैं कि अगर सफ़ेद बाल हो गए हैं तो उसमें काला रंग लगाना हराम है, नाजायज़ है, मकरूह है। तो इस तरह के फतवा देना दुरुस्त नहीं है। और जिस हदीस को दलील बना करके ये लोग कहते हैं उस हदीस के बारे में हम पहले वीडियो बना चुके हैं, अबू कुहाफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ताल्लुक से। वो हदीस उनके लिए ख़ास है, आम नहीं है, क्योंकि आम जो अल्फाज होते हैं वो अल्फाज जो अबू ज़ुबैर ने जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ रवायत बयान की है, उसमें उन्होंने समा की सराहत नहीं की है। लेकिन अबू कुहाफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ताल्लुक से जो खास अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं हदीस के अंदर, उससे मालूम होता है कि अबू कुहाफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लिए वो हदीस खास है। और जिसकी भी उम्र अबू कुहाफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इतनी पहुंच जाए, उन जैसी हालत हो जाए, वैसे शख्स को काला करना बेफायदा है। लिहाजा उस तरह के शख्स को काला करने से बचना चाहिए। अब आइए हम देखते हैं कि क्या सफ़ेद बालों को रंगना वाजिब है, ज़रूरी है। तो इस बारे में अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एक हदीस है, वो बयान करते हैं, कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल यहूद वन नसारा ला यसबगूना फखालिफूहुम। कि यहूद और नसारा यानी दाढ़ी वगैरह में खिजाब नहीं लगाते, तुम लोग उसके खिलाफ तरीका अख्तियार करो, यानी खिजाब लगाया करो, उसको रंगा करो। यह हदीस सही बुखारी में हदीस नंबर 3462, 5899, सही मुस्लिम में हदीस नंबर 5510, सुनन अबी दाऊद के अंदर हदीस नंबर 4203, सुनन निसाई के अंदर हदीस नंबर 5074, 5075, 5076, इसी तरह से 5243, सुनन इब्न माजा के अंदर हदीस नंबर 3621, मुसनद उमैदी के अंदर हदीस नंबर 1139 वगैरह में देख सकते हैं सही सनद के साथ। इस हदीस से मालूम होता है कि सफ़ेद किसी के बाल और दाढ़ी हो गए हों तो उसको रंगना वाजिब है। हालांकि वाजिब नहीं है, लेकिन कुछ मौलवी इस हदीस को दलील बना करके ये फतवा देते हैं कि सफ़ेद बाल दाढ़ी नहीं रखने चाहिए, बल्कि उसको रंगना चाहिए किसी भी रंग से, लेकिन काले को छोड़ करके। जबकि ऐसी बात नहीं है, ये अख्तियारी मामला है कि जिसको जो रंग भी पसंद आए उस रंग से उसको रंग सकता है। इस बारे में जैसा कि मजीद आगे वजाहत की जाएगी। तो इस हदीस को दलील बना करके कुछ लोग हराम तक का फतवा देते हैं, जैसा कि इस बारे में शेख मोहम्मद
इब्राहिम इब्न बसीर फवायद व मसाइल मुसनद हुमैदी हदीस नंबर 1139 के तहत लिखते हैं, याद रहे कि सफ़ेद बालों को स्याह खिजाब लगाना हराम है। हवाला देते हैं सही मुस्लिम हदीस नंबर 2102 5509 की, जिसमें अबू कुहाफा रजी अल्लाह तआला अन्हु के ताल्लुक से अबू जुबैर ने जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु से बयान किया है, और खुद अबू जुबैर इस बात का इनकार कर रहे हैं कि मैंने ये बात जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु से नहीं सुनी, जैसा कि मैं इसके ऊपर मैं एक वीडियो बना चुका हूं। तो अबू जुबैर ने जो जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत बयान की है, इसी तरह से जो अबू सुलेमान ने जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत बयान की है, तो इसके अंदर ये दोनों मुदल्लिस हैं और दोनों ने समा की सराहत नहीं की है। इस बिना पर ये आम अल्फाज जो इस्तेमाल किए गए हैं इसके अंदर कि काले कलर करने से बचो, ये कोई अगर समा साबित कर दे, अबू सुलेमान से समा साबित कर दे, अबू जुबैर से समा साबित कर दे, सुनने के बारे में डिटेल सराहत ला दे और फिर उस पर यह हुक्म लगाए सही का, तो माना जा सकता है। लेकिन यह बात बासनद सही साबित नहीं है, वल्लाहु आलम। इसी तरह से जिस तुर्क के अंदर जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने वजतनीबूहु का लफ्ज इस्तेमाल किया है कि उन्हें यानी अबू कुहाफा को काले रंग करने से बचाओ, तो वो बात, वो अल्फाज, वो मतन से अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु से सनदन और मतनन ये दोनों तरह से साबित है सही सनद के साथ। तो ये जो है अबू कुहाफा रजी अल्लाह तआला अन्हु के लिए खास है, जैसा कि मैं आगे वजाहत करूंगा। लेकिन ये जो सही बुखारी की हदीस है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यहूदी और नसरानी ये अपने बालों में खिजाब नहीं लगाते, रंग नहीं लगाते, लिहाजा तुम अपने बालों में रंग लगाओ, अपने बालों को रंगो। तो इस हदीस की सनद में इमाम ज़ुहरी है। इमाम ज़ुहरी का क्या अमल है वो हम आपके सामने रखने की कोशिश करते हैं। देखिए, हदीस को लाने वाला, हदीस को बयान करने वाला, उसके सनद के जो अंदर रावी सिक़ा हैं, मोतबर हैं, उन्होंने उस हदीस के बारे में क्या समझा, क्या फहम रखा, वो इंपॉर्टेंट रखता है। आज के जो लोग हैं डिग्री याफ्ता मौलवी हजरात, उन लोगों का मुकाबला नहीं कर सकते। वो लोग खैरुल कुरून के दौर के हैं, खैर वाले जमाने के दौर के लोग हैं। वो बहुत ज्यादा हदीसों के बारे में गहरा इल्म रखते थे। उसके बावजूद इमाम ज़ुहरी का अपना अमल कि इमाम ज़ुहरी क्या कहते हैं, इस बारे में इमाम ज़ुहरी के ताल्लुक से ये रवायत कई कुतुब हदीस के अंदर है कि इमाम ज़ुहरी कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रंगों के इस्तेमाल का हुक्म दिया और उनमें से स्याह रंग यानी काला खिजाब हमें ज्यादा महबूब है, हमें ज्यादा पसंद है। देखिए, मुसन्नफ अब्दुर रज़्ज़ाक में जिल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 45, दूसरे नुस्खे में जिल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 46, तबकातुल कुबरा इब्न साद की जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 441, इनके कौल की सनद सही है। मालूम हुआ कि इमाम ज़ुहरी जो उस सनद के रावी हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रंगने का हुक्म दिया है, तो कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रंगों के इस्तेमाल का हुक्म दिया है और उसमें, उन रंगों में सबसे ज्यादा महबूब मुझे काला रंग है, काला खिजाब है। इसी तरह से तारीख बगदाद के अंदर जिल्द नंबर 12 सफ़ा नंबर 461 में है कि इमाम ज़ुहरी अपने बालों को काला करते थे। मालूम हुआ कि उस हदीस का फहम सबसे ज्यादा उस हदीस के लाने वाले रावियों को होता है।
اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم منہج اصحاب الحدیث کے مطابق حدیث کے فہم کو صحابہ کے فہم، تابعین کے فہم کے مطابق سمجھیں، تب جا کر کے ہمیں اس حدیث کا فہم سمجھ میں آئے گا۔ اسی طرح سے جو حدیث انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کر رہے ہیں ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے، اس کی سند میں محمد ابن سیرین ہیں۔ محمد ابن سیرین سے سوال کیا گیا اس بارے میں کالا رنگ لگانے کے تعلق سے۔ محمد ابن سیرین اچھی طرح سے جانتے تھے اس حدیث کے بارے میں جو ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کالا کلر کرنے سے منع کی ہے۔ وہ جانتے تھے کہ وہ حدیث خاص انہی کے لیے ہے، اسی لیے جب ان سے سوال کیا گیا کالا رنگ، کالا حجاب لگانے کے تعلق سے، تو محمد ابن سیرین نے کہا اس میں کوئی حرج میں نہیں سمجھتا، یعنی بال میں کالا کلر لگانے کو میں اس میں کوئی حرج نہیں سمجھتا۔ دیکھیے تہذیب الآثار کے اندر امام طبری کی حدیث نمبر 873 اور اس کی سند صحیح ہے۔ یہی بات ابراہیم نخعی سے بھی پوچھا گیا بالوں کو کالا کلر کرنے کے تعلق سے، تو انہوں نے بھی کہا اس بارے میں کوئی حرج نہیں سمجھتا۔ دیکھیے تہذیب الآثار حدیث نمبر 896 897 وغیرہ میں معلوم ہوا کہ اس دور کے مشہور فقہ تابعی اس بارے میں کوئی قباحت، کوئی حرج نہیں سمجھتے تھے بال کالا کرنے کے تعلق سے۔ لیکن آج کا مولوی، ڈگری یافتہ مولوی، یہ فتویٰ دیتا ہے کہ کالا رنگ لگانا حرام ہے، ناجائز ہے، سخت فتویٰ دیتا ہے، جبکہ اس کے بارے میں کئی صحابہ کا عمل ہے، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں منع کی حدیث لا رہے ہیں مسند احمد وغیرہ میں صحیح سند سے کہ وَاجْتَنِبُوهُ، کہ انہیں بچاؤ کالا رنگ سے، یعنی ابو قحافہ کو۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کو خاص ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے سمجھتے تھے، اس کے بارے میں صحیح فہم وہ رکھتے تھے، ورنہ جب حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر کے ان کا سر مبارک لایا گیا تو انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے، یعنی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وسمہ یعنی کالا رنگ چھوڑنے والی بوٹی سے حجاب کیا ہوا تھا، اپنے بالوں کو رنگا ہوا تھا، اور یہ یمن میں پائی جانے والی بوٹی ہے وسمہ۔ اس بارے میں آپ دیکھ سکتے ہیں مجمع بہار الانوار کے اندر جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 60 میں۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر میں، ان کے سر کے بال کو کالا کرتے ہوئے دیکھا، وسمہ سے کالا کیا ہوا دیکھا، اس پر کوئی تنقید نہیں کی۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ منع والی حدیث کو خاص ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے سمجھتے تھے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں صحیح بخاری میں یہ حدیث نمبر 3748، اسی طرح سے ہدایت القاری شرح صحیح بخاری کے اندر دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے اس میں ہے کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شدید کالا رنگ کرتے تھے، اور دوسری جگہ ہے کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے زیادہ کالا رنگ استعمال کرتے تھے اپنے بالوں میں۔ اس بارے میں دیکھ سکتے ہیں ابو زرع فی تاریخ دمشق صفحہ نمبر 611، اسی طرح سے ابن عساکر کی تاریخ دمشق جلد نمبر 14 صفحہ نمبر 127 128، اور اس کی سند صحیح ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس حدیث کو خاص سمجھتے تھے ان کے لیے، ورنہ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر میں کالا رنگ لگا ہوا دیکھ کر ضرور تنقید کرتے، ضرور اس بارے میں وضاحت کرتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کالا رنگ کرنے سے سب کو منع کیا ہے، عام طور پر منع کیا ہے، اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے سر کے بال میں کالا رنگ لگاتے تھے۔ تو صحابہ اگر کسی دوسرے صحابہ کے غلط عمل کو دیکھتے تو ضرور اس پر
वजाहत करते, जरूर उस बात का खुलासा करते, लेकिन अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु ने यहाँ पर कोई ऐसी बात नहीं कही। इसी तरह से अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु का अमल कि अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने बालों में मेहंदी लगाते थे, जैसा कि मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में हदीस नंबर 25,493 में देख सकते हैं सही सनद से। इसी तरह से तहजीबुल आसार के अंदर हदीस नंबर 839, इब्न अबी दुनिया अमर शैबा में हदीस नंबर 9 वगैरह में देख सकते हैं। इसी तरह से मुसन्नफ अब्दुल रज़्ज़ाक के अंदर जिल्द नंबर 11 सफ़ा नंबर 156 हदीस नंबर 20,190 में इमाम ज़ुहरी कहते हैं कान हसन यखदब बिल सवाद, कि वह हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु काला खिजाब करते थे। मालूम हुआ कि हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा दोनों अपने सफ़ेद बालों में काला रंग इस्तेमाल करते थे। इसी तरह से जाफर बिन मोहम्मद अपने वालिद के वास्ते से बयान करते हैं कि हसन इब्न अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा, यानी हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु काना यखदब बिल सवाद, कि वह हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बालों में खिजाब लगाते थे, बालों में काला रंग इस्तेमाल करते थे। तबरानी कबीर के अंदर हदीस नंबर 2535 वगैरह में देख सकते हैं। मेरी तहकीक में इसकी सनद हसन है। इस सनद में सभी रावी सका व सदूक और हसनुल हदीस हैं। इमाम हाशमी ने मजमूल जवाद के अंदर जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 162 में कहा वह रिजाल सही, कि इसके तमाम रावी सही हैं। इसी तरह से तबरानी कबीर में हदीस नंबर 2533, किताबुल हाद इब्न अबी आसिम के अंदर हदीस नंबर 410 में है कि हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हीना और कतम यानी काला रंग करने वाली बूटी से रंगते थे, दोनों मिला करके। इसकी सनद ज़ईफ़ है। सनद में अल-अला इब्न खालिद ज़ईफ़ रावी है, कमज़ोर रावी है, और ये कौल हसन व हुसैन के बारे में भी है, जैसा कि तबरी तहजीबुल असार के अंदर हदीस नंबर 837, 842, 843 में देख सकते हैं। लेकिन ये बात सनद सही साबित नहीं है कि हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा मेहंदी के साथ मिलाकर लगाते थे काले कलर को। ये बात सनद सही साबित नहीं है, वल्लाहु आलम। इसी तरह से मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में हदीस नंबर 25,504 है, और इब्न जरीर की तहजीबुल आसार जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 470 हदीस नंबर 847 में है कि हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दोनों अपने बालों को रंगते थे काले खिजाब से, और इसकी सनद सही है। इसी तरह से उक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में है। अबू उसाना ताबई कहते हैं कि मैंने उक़बा इब्न आमिर ज़ुहनी को अपने को काले रंग में रंगते हुए देखा, यानी उक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने बालों को काला रंग लगाते थे, जैसा कि तबरानी कबीर में हदीस नंबर 736 है, मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में जिल्द नंबर 8 सफ़ा नंबर 437 हदीस नंबर 25,513, 25,514 और तहजीबुल आसार तबरी की हदीस नंबर 857 में देख सकते हैं। मेरी तहकीक में इसकी सनद मुत्तसिल है, इसके सभी रावी सिका और सदूक हैं, मोतबर हैं। इमाम हाशमी ने कहा मजमूल जवाद जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 162 में रिजाल सही, कि इसके सभी रावी सही हैं। इसी तरह से दूसरी जगह अबू उसाना वह सिका, यानी अबू उसाना जो रावी हैं वो भी सिका हैं, मोतबर हैं। याकूब फसवी फी मारफत व तारीख जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 204, तारीख दिमश्क इब्न साकर जिल्द नंबर 40 सफ़ा नंबर 501 में देख सकते हैं। और दूसरी जगह मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में हदीस नंबर 25,514, इसकी सनद सही है। इसमें है कि उक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने सर के बालों को एक बूटी जो कि सदीद ज्यादा काला रंग छोड़ती थी उससे रंगते थे, अपने बालों को, सफेद बालों को रंगते थे। मालूम हुआ कि उक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी अपने बालों को, सफेद बालों को ज्यादा काला करते थे। इसी तरह से उमर इब्न अबी सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का अमल, ये सगीर सहाबी हैं। इमाम सोबा कहते हैं कि मैंने देखा कि उमर इब्न अबी सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु यखदुब बिल सवाद, कि वो अपने सफेद बालों को काला रंग से रंगते थे। देखिए तहजीबुल आसार में हदीस नंबर 895 में, और इसकी सनद सही है।
اسی طرح سے عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف منسوب ہے کہ وہ بھی کالا کرتے تھے مستدرک الحاکم وغیرہ میں، لیکن اس کی سند کے اندر اضطراب ہے جس کی بنا پر اس کی سند صحیح نہیں ہے، ضعیف ہے، کمزور ہے. اور اسی طرح سے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف منسوب ہے، وہ بھی سنداً ضعیف ہے. اسی طرح سے اگر کالا کلر کرنا حرام ہوتا، کالا رنگ حرام ہوتا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وسمہ جو کہ کالا رنگ چھوڑنے والی بوٹی ہے اس کو مہندی میں ملا کر لگانے کو بہترین کلر نہیں قرار دیتے، احسن کلر نہیں قرار دیتے، اور خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح سے ملا کر کے قطم کو یا وسمہ کو، یہ دونوں بوٹی کالا رنگ چھوڑنے والی ہیں، ان دونوں کو ملا کر کے مہندی میں نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لگاتے نہ لگانے کو بہتر کلر قرار دیتے. جیسا کہ سنن ترمذی میں حدیث نمبر 1753، سنن ابی داؤد کے اندر حدیث نمبر 4205 وغیرہ میں ہے صحیح سند سے. اسی طرح سے مصنف ابن ابی شیبہ میں کتاب اللباس باب نمبر 49 میں نام لکھا ہے بال کالا کرنے کی رخصتی. بتائیے بال کالا کرنے کی رخصتی ہے، تبھی تو یہ باب باندھا ہے محدثینوں نے. اسی طرح سے میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں اور میری اسلامی خواتینوں حضرات، جہاں تک بال کو رنگنے کا تعلق ہے تو اس میں یہ جو ہے اختیاری معاملہ معلوم ہوتا ہے کہ اس میں اختیار ہے کہ جس کو جو رنگ پسند ہو وہ رنگ وہ استعمال کر سکتا ہے. کچھ صحابہ اپنے سفید بالوں کو احمر کرتے تھے یعنی لال رنگ سے رنگتے تھے، تو کچھ صحابہ مہندی اور کالے رنگ کو ملا کر کے لگاتے تھے، تو کچھ صحابہ اصفر یعنی پیلا رنگ استعمال کرتے تھے، تو کچھ صحابہ اپنے سفید بال کو سفید ہی رکھا کرتے تھے. مختلف صحابہ مختلف رنگوں کا استعمال کرتے تھے اپنے سفید بالوں پر. لہذا یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ اختیاری معاملہ ہے، جس کو جو رنگ پسند آئے وہ رنگ استعمال کر سکتا ہے اپنے سفید بالوں میں. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے سفید بال کو سفید ہی رکھا کرتے تھے، اس میں کوئی رنگ نہیں لگاتے تھے. جیسا کہ مصنف ابن ابی شیبہ میں حدیث نمبر 25546 ہے، اور تہذیب الاثار کے اندر حدیث نمبر 932 935 937 وغیرہ میں ہے صحیح سند سے. ہاں یہ ہے کہ سب سے بہترین کلر مہندی اور کالے رنگ کو ملا کر لگانے کو قرار دیا گیا ہے. اسی طرح سے عورت بھی، اگر عورت کا بال سفید ہے تو وہ بھی اپنے بالوں کو کالا رنگ لگا سکتی ہے، کالا حجاب استعمال کر سکتی ہے. اس بارے میں ام شبیب نے سوال کیا، کہا میں نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بالوں کو کالا کرنے کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے کہا کاش میرے پاس بالوں کو کالا کرنے کے لیے کوئی چیز ہوتی. معلوم ہوا کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کالا رنگ کو پسند کرتی تھی سفید بالوں میں لگانے کو. دیکھیے اس بارے میں طبقات الکبریٰ ابن سعد جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 487، اسی طرح سے تہذیب الاثار طبری کی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 473 حدیث نمبر 856 ہے. یہاں پر تہذیب الاثار کے نیچے اس کی سند کو ضعیف قرار دیا گیا ہے، لیکن اس کی سند صحیح ہے جیسا کہ میں آگے وضاحت کروں گا. اور علت یہ ظاہر کی ہے تہذیب الاثار کے اس حدیث کے تحت کہ اس کی سند میں ام شبیب یہ مجہول ہیں، جبکہ یہ ثقہ ہیں، معتبر ہیں. امام یحییٰ بن معین رحمۃ اللہ علیہ جو کہ متقدمین محدثین میں سے ہیں، انہوں نے کہا ام شبیب ثقہ یعنی ام شبیب معتبر ہیں. دیکھیے یحییٰ بن معین فی الرجال روایت تحمان صفحہ نمبر 105 میں نمبر ہے 332. اور میں اس ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن کے اندر ان تمام حدیثوں کی تحقیق ٹیکسٹ میں دے دوں گا، وہاں سے آپ پڑھ سکتے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح سے امام قتادہ سے اس بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ عورتوں کو بھی سفید بالوں کو کالا کرنے کی رخصتی ہے. دیکھیے مصنف عبد الرزاق میں جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 45، دوسرے نسخے میں جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 213 میں. اسی طرح سے اسحاق ابن منصور نے اسحاق بن راہوت سے کہا کیا عورتیں اپنے بالوں میں کالا حجاب لگا سکتی ہیں؟
تو آپ نے فرمایا اس میں کوئی حرج نہیں. دیکھیے تخریج مسائل الامام احمد و اسحاق بن راہو جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 4741 میں. معلوم ہوا کہ عورت کے اگر بال سفید ہو چکے ہیں تو وہ کالا حجاب کالا کلر لگا سکتی ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے.